बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफराज और मकबूल जान के साथ। नाज़रीन, आज पाक फ़ौज में आला सतह पर तकर्रियों तबादले हुए और सबसे अहम जो तकर्री थी वो DGISI की थी। मेजर लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम साहब को नया DGISI बनाया गया है, जबकि फैज़ हमीद साहब जो साबिक DGISI थे उनको कोर कमांडर पेशावर बनाया गया। ये जो तकर्री और तबादले हैं फ़ौज के अंदर कितने अहम होते हैं, इस पर बात करेंगे आज। साथ ये ज़िक्र होगा कि नया ऑर्डिनेंस बिलाखिर सदर पाकिस्तान ने जारी कर दिया, इसके मेन पॉइंट्स क्या हैं और क्या कमज़ोरियाँ इसमें छोड़ दी गई हैं और क्या अच्छी चीज़ें जो हैं वो इसमें शामिल की गई हैं, इस पर करेंगे बात। और दूसरा अहम तरीन केस है मरीम नवाज़ साहिबा का इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जिसमें इरफान कादर साहब उनके वकील हैं, और क्या प्ली ली गई है इस केस के अंदर, उसके मुख्तलिफ पहलुओं का जायज़ा लेंगे। और एक तीसरी जो अहम बात हुई है वो पंजाब में हुकूमत के तर्जुमान जनाब फैज़ुल हसन चौहान साहब की तब्दीली, और एक बार फिर फैज़ुल हसन चौहान साहब को इस तब्दीली से बेखबर रखा गया। और दूसरा अहम जो चीज़ है वो बलूचिस्तान के, जहाँ पे जो बहरान है वो सियासी बहरान पैदा होता नज़र आ रहा है, और ये सारा कुछ है वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल साहब के ख़िलाफ़। क्यों जाम कमाल की मुखालफत हो रही है और अरकान हैं क्यों उनको वज़ीर आला नहीं देखना चाहते, इसका भी जायज़ा लेंगे। लेकिन पहले मौजू की तरफ बढ़ते हैं। और यह साहब, लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम साहब नए DGISI, एक DG चला जाता है, दूसरा उसकी जगह आ जाता है, क्या इससे कोई पॉलिसी बदल जाती है? नहीं, मेरे पाकिस्तान की फ़ौज की पॉलिसी जो है वो तो कोर कमांडर डिटरमिन। ये नहीं हो सकता कि पाकिस्तान के ISI का हेड जो है ये पाकिस्तान की आर्मी से अलग हो, अखलाफ का रियासत की जो पॉलिसी है, रियासत की बेसिकली है तो प्राइम मिनिस्टर के मतहत, लेकिन नॉर्मली एक प्रैक्टिस यही रही है कि पाकिस्तान आर्मी ही के ही मतहत होता रहा है। एक जेन्युइन प्रैक्टिस यही रही है, क्योंकि पाकिस्तान आर्मी भी तो प्राइम मिनिस्टर के मतहत है, वो किसी और के मतहत तो नहीं है। और दूसरी ये है कि CIA की तरह कोई इंडिपेंडेंट बॉडी तो है नहीं कि जिसको 4-5 और किस्म की कोविड किस्म के एक्सपीरियंसेस और एक्सपेरिमेंट चला रहे हो या बॉडीज़ चला रही हो। दूसरी बात ये होती है कि ISI का फिर भी जितना भी हो एक मिजाज ज़रूर होता है एक आदमी का। मतलब हमीद गुल का अपना मिजाज था, ठीक, उन्होंने अपने हिसाब से ISI को चलाया, और उसके साथ ज़ाहिर बात है जब वो एक ख़ास सतह पे पहुँचे तो फिर उनको वहाँ से निकालना पड़ा, और फिर उनको वहाँ लगाया गया था, आपको याद होगा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में, तो उन्होंने छोड़ दिया था। इस तरह वो जनरल जो होते थे वो दाढ़ी वाले जवेद नासिर साहब, उनका अपना मिजाज था। फिर उसके बाद जब मुशर्रफ जब आया है तो चीज़ें, असद दुरानी साहब का अपना मिजाज था। मुशर्रफ के दौर के अंदर जब चीज़ें बदल गई थी, जब पाकिस्तान ने बहुत बड़ा इंटरनेशनल यू टर्न लिया था, तो चीज़ें बिल्कुल और तरह की, मिजाज ही और तरह, कियानी का मिजाज बिल्कुल और तरह का था, वो और तरह की जंग लड़ रहा था। इस वक्त बहुत ज़रूरी था कि पाकिस्तान का जो बॉर्डर है, जो तितोरखम वाला बॉर्डर, उस पर एक तो एक्सपीरियंस जो है कोर कमांडर मौजूद हो। तो ज़ाहिर बात है ISI का सबसे ज़्यादा रिलेशनशिप रहता है अफगान उनके साथ, तो एक तो फैज़ हमीद वहाँ चले गए। दूसरा, ये जो साहब आए हैं इनका 2 जगह पे इंसर्जेंसी का एक्सपीरियंस है। एक तो ब्रिगेडियर वो रहे हैं शुमाली इलाका जात के अंदर, और वहाँ ज़ाहिर बात है उस वक्त ऑपरेशन उस ज़रब में वो थे। और दूसरा जो IGFC रहे। IGFC एक बड़ी कंसोलिडेट किस्म की पोजीशन है, और गुज़श्ता तकरीबन 15 सालों में बहुत ज़्यादा हो गई है। जब से 2006 से रमाब अकबर बुकटी वाला वाक़या हुआ है, उसके बाद से जो बलूचिस्तान में इंसर्जेंसी लगी है उसको सारा का सारा हैंडल ही IGFC ने किया है। और IGFC एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग पोजीशन है बलूचिस्तान के अंदर। मतलब आप अंदाज़ा करें कि बलूचिस्तान में पुलिस का जो एरिया है वो ज़्यादा से ज़्यादा 10 किलोमीटर होगा। सही, कोयटा शहर के कुछ किलोमीटर, या सिब्बी शहर के किलोमीटर, या खुददार के, या हर शहर का आधा किलोमीटर रेडियस का थाना होता है। बाकी या लेवीज होती है और या होती है FC को मलेशिया कहते हैं वहाँ के लोग, और अमूमन होता है मलेशिया मलेशिया आ रही है, जो या मलेशिया बनी गटे बरोई लोग कहते हैं वो आ रही है, तो उससे एक खौफ सा पैदा हो जाता है। तमाम पोस्टें, तमाम बड़ी बड़ी शाराएँ, तमाम चेक पोस्टें, तमाम ऑपरेशन सारे मलेशिया करती है, और वो पाकिस्तान की फ़ौज भी उसके अंदर बराह रास्त नहीं आती, बल्कि इसी मलेशिया की ही जो है वो सारा काम होता है। इनके बड़े बड़े हेडक्वार्टर चमन में हैं, खुजदार में इनके बहुत बड़ा हेडक्वार्टर है, कलात स्काउट्स इनके बहुत ज़्यादा हैं, इसके बाद मेमन राइफल्स हैं, ये सारे, तो इनका एक्सपीरियंस था बहुत ज़्यादा। अब वो बलूचिस्तान और ये KPK ये दोनों एक बंदे के अंदर बहुत कम मिक्स होते हैं, तो ज़ाहिर बात है कि उसको जेन्युइनली होता था कि नीचे जो स्टाफ होता है वो गलत फीड ना कर सके। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है एक इंस्टीट्यूशन के सरबराह के लिए, कि फॉर एग्जांपल एक आदमी जो है, क्योंकि ज़ाहिर बात है जितने भी इंटेलिजेंस एजेंसीज होती हैं इनके जो मुखबिर होते हैं कोई शरीफ लोग नहीं होते, वो सारे बदमाश होते हैं, क्रिमिनल होते हैं, क्योंकि ज़ाहिर बात है आपको खबर वही देगा कि जो एक्टिविटी में बैठेगा, जो एक्टिविटी में शरीक है,
ظاہر بات ہے یا وہ گن رنر ہوگا یا وہ نارکوٹکس ڈیلر ہوگا یا وہ اسمگلر ہوگا یا اور کسی کرائم کا ہوگا، یا آپ نے اس کو وہاں بھیجا ہوگا کہ یار تم ان کے ساتھ ہمارے اوپر دھماکے بھی کر لو، فائرنگ بھی کر لو، لیکن ہمیں خبر دیتے رہو تاکہ ہمیں پتہ چلتا رہے. تو ایسے لوگوں جو ہے وہ مس لیڈ بھی کرتے ہیں بعض دفعہ، جو جہاں سے پیسہ لیتا ہے وہاں سے بھی لے سکتا ہے. تو بعض دفعہ ہوتا ہے ڈوئل ایجنٹ ہوتا ہے، بعض دفعہ بٹرے کرتا ہے. جو بندہ اوپر ہوتا ہے اس کی قیادت اس طرح کی ضرورت ہے. میرا خیال ایک بڑا جینون سا فیصلہ کیا گیا ہے کہ وہاں ایسے آدمی کو لگایا جائے جو دونوں پلوچ اور پشتون ایریاز کو دیکھ سکے. اور اس ریسنٹ ٹائمز کے اندر جو بہت مشکل ٹائم آ رہا ہے پاکستان کے اندر، کم از کم بارڈر کے ساتھ میں. اور یہ جو دور گزرا ہے فیاض حمید صاحب والا، کہ اس دور کے اندر ایک میجر شکست ہوتی ہے افغانستان کے اندر انڈیا کو، کہ مطلب یہ بھی تو کامیابی ہے ان کی، اور اس کو لیگیسی کو لے کے آگے چلنا، اور اس کے بعد جو چیلنجز اس کو دیکھیں میرا خیال لگتا یہی ہے. اب میں بڑا تجربہ جو ہے، تجربہ تو نہیں بلکہ تجزیہ سخت ہو جائے گا، لیکن اس کے فروٹس کو ہم مکمل طور پہ کیش نہیں کر سکے. اور ہو سکتا ہے کہ اس میں ایک وجہ جو ہے چینج آف دا گارڈ کی بھی ہو کہ ہم نے فروٹس کیش نہیں کیے. کیونکہ جس لیول پہ انڈیا کی ذلت و رسوائی ہوئی ہے، جس طرح بڑھ کے ہمیں سوچنا کرنا چاہیے تھا، وہ شاید نہیں کر سکے. اور شاید یہی ایک وجہ شاید ہو سکتا ہے. نہیں، تو وجہ تو ظاہر ہے وہ جو بھی ہوگی. دوسرا جو آج کی بڑی خبر ہے وہ نیب آرڈیننس ہے. کل بھی ہم نے بڑی تفصیل سے بابر امان صاحب سے بھی گفتگو کی. آج وہ آرڈیننس سامنے آ گیا ہے، اور اس کے پہلے تو ہم اس کی کمزوریوں کی نشاندہی کر دیں کہ اس میں کیا کیا چیزیں چھوڑی. یہ ہے کہ 2 لاڈلوں کے لیے یہ آرڈیننس آیا ہے. 2 لاڈلے، ایک بیوروکریسی ہے، ایک بیوروکریسی اور ایک دوسرے تاجر. وہ تاجر جو اس ملک کو، تو سیاستدان پھینٹی کھاتے رہے. اور بہت سارے تاجر جو اس ملک کو ٹیکس نہیں دیتا، اچھا. اور بیوروکریٹ جو اس ملک کے تمام لوگوں کو بے ایمانی کے راستے دکھاتا ہے. اچھا. کسی سیاستدان کو ماں کے پیٹ سے یہ ٹریننگ نہیں ملی ہوتی کہ کرپشن کیسے کرنی ہے. کسی سیاستدان کو کتنا بھی وہ جینوئنلی پڑھ لکھ کے آ جائے، آکسفورڈ سے، کیمبرج سے، کیس اسٹڈی والا، ہارورڈ والا MBA بھی کر ہے، تو اس کو جو فیتے لگے والی وہ نالا کھول کے فائل کھولنے والی ہوتی ہے، اور جو نوٹ پورشنز ہیں اس کا پتہ نہیں چلتا جب تک اس کو کوئی بیوروکریٹ سکھانے والا یا اس کو آگے انگلی پکڑ کے چلانے والا موجود نہ ہو. صحیح. بیوروکریٹس کے بارے میں نے اپنے ڈرامے میں ایک فقرہ لکھوایا تھا کہ بنیادی طور پر ان کا کام ہوتا ہے کرپشن کی سڑک کے سپیڈ بریکرز جو ہیں ان کو ریموو کرنا، اور یہ سپیڈ بریکر ہمیشہ سے ریموو کرتے ہیں. اب دیکھیں اس میں سے کچھ چیزیں جو نکالنی ہیں وہ کون کون سی. The provisions of the ordinance shall not be applicable to the following persons or transactions. 2 چیزیں. ان لوگوں پر بھی یہ اپلائی نہیں کرے گا، اور اس طرح کی کوئی کارروائی ہے اس پہ بھی یہ آرڈیننس اس سے نکال دیا گیا. نمبر 1، the matter pertaining to federal, provincial or the local taxation, other levies or imports including concealments of refunds. میں نے آپ نے کو کنسیل کیا چیز کہ میں پیسے سے چھپایا، ٹیکس چھپایا، یا کوئی ریفنڈ لیا جعلی. کرمنالٹی، کرمنل انٹینشن اور لاس آف ایکسچیکر پرٹیننگ ٹو ٹیکسیشن، یا آپ نے اس ملک کے خزانے کو ٹیکس کی وجہ سے نقصان پہنچایا، تو نیب کہے گا کہ نہیں بھائی جان یہ میرا تھانے کے دودھ میں نہیں. اب اس کا تھانے کا دودھ چھوٹی ہو گئی. ڈیسیژن آف دا فیڈرل گورنمنٹ، کوئی فیصلہ جو کرے گی، اور پروونشل گورنمنٹ کیبنٹس، کوئی کیبنٹ نے کوئی ڈیسیژن لیا ہے اور وہ ڈیسیژن جو ہے اگر نقصان بھی دے رہا ہے تو کیبنٹ کے ڈیسیژن جو ہے وہ اس کے اندر نہیں آئے گا. دیئر کمیٹیز اور سب کمیٹیز، کونسل آف دا کامن انٹرسٹ، نیشنل اکنامک کونسل، نیشنل فائنانس کمیشن، ایگزیکٹو کمیٹی آف دا نیشنل اکنامک کونسل، سینٹرل ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی، CDWP. CDWP ہوتا ہے جس میں تمام پروجیکٹس اپروو کیے جاتے ہیں، جس کے تحت احسن اقبال کا کیس خارج ہو جائے گا، کیونکہ احسن اقبال کا کیس CDWP میں اپروو ہوا تھا. ٹھیک، اس نے کہا تھا کہ یہ پیسے ادھر سے لے جاؤ. ٹھیک ہے. پروونشل ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی PDWP اینڈ ڈپارٹمنٹل ڈیولپنگ ورکنگ پارٹی DDWP اور ڈیسیژن آف دا بورڈ آف دا اسٹیٹ بینک آف پاکستان. اچھا، اب اس میں ایک اور چیز جو آ گیا کہ بینک کرائم جو ہے، اب اس میں اسٹیٹ بینک کے گورنر کا رول بہت بڑا آ گیا. اچھا. وہ یہ ہے کہ اگر آپ نے بینک کا کوئی کرائم کیا ہے تو آپ نیب نے اگر لینا ہے تو وہ اسٹیٹ بینک کے گورنر سے پوچھے گا کہ بھائی جان اس کو ہم لے لیں کہ نہ لے لیں. اسٹیٹ بینک کا کہے گا جی یار اس نے 5 ارب روپے جمع کرایا ہوا ہے، تم ہمیں لگتے ہو، ہمارا بینک بیٹھ جائے گا. Any person entity who by transaction relation thereto are directly and indirectly concerned
विद द होल्डर ऑफ द पब्लिक ऑफिस, वो उसका भी हो गया। फिर एक और चीज़ है, एक होती है हमारी ऑडिट रिपोर्ट्स। अच्छा। ऑडिट रिपोर्ट जो क्रिमिनलिटी नहीं दिखाती, वो कहती है कि ये प्रोसीजरल लैप्स हुआ है, एक आदमी ने टेंडर सीक नहीं किया, उससे इतना नुकसान हुआ, एक आदमी ने ये नहीं किया। किसी भी ऑडिट रिपोर्ट को टच नहीं कर सकेगा अपने आप किसी तौर पर। वो जो हम रोज कहते हैं इतना नुकसान हो, एनी एडवाइस रिपोर्ट ओपिनियन रेंडर पब्लिक ऑफिस होल्डर एडवाइस पे भी, यानी मसला सारा ये है कि अब नैब जो है उसके दांत उन्होंने निकाल दिए, अच्छा, और दांत निकालने के साथ दो काम और करके दिए, अपने लिए तो नहीं आसानी कर दी, अपने लिए हर एक के लिए आसानी होगी सर, ब्यूरोक्रेसी के लिए। अब देखे ना मेरी बात से एक आखिरी जो कोई ब्रेक का कह रहे हैं, ब्यूरोक्रेट जो है वो लीड करता है पॉलिटिशियंस की करप्शन को। ठीक है, टार्च है जो बताती है कि इसने इस तरह करप्शन किया है, वो टार्च आपने बंद कर दिया, आप पॉलिटिशियन को अपने उससे पकड़ेंगे कि अपना सर्च लाइट लगा के पकड़ेंगे। इसका मतलब है पॉलिटिशियन आपने तोते को नहीं पकड़ा, हाँ, जो टांटा करके बताएगा। तो फिर अपोजिशन वालों की इसकी बड़ी तारीफ करनी चाहिए, फिर क्यों नहीं बोल रहे? उन्होंने प्रोसिक्यूटर जनरल 3 साल के बढ़ाया ना, बोले कोई नहीं बोलते हैं, सब मिले हुए हैं। चलें जी, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आएंगे और प्रोग्राम का सिलसिला जारी रखें।